इमामत तुम्हारे हिस्से में आनी चाहिए। ये इमामत किस तरह हिस्से में आएगी? यूं कि बहुत बड़ी आलमगीर जंग होगी और उसमें तुम न्यूक्लियर वेपन इस्तेमाल करोगे और सारी दुनिया को डरा कर धमका कर अपने इस्तिबदाद के पंजे में गिरफ्तार कर लोगे। ये तो लफ्ज इमाम से जाहिलियत की निशानी है। अगर हम ऐसा समझें तो लीडर जिसका मैंने तर्जुमा किया यूं करना ही नहीं चाहिए। आपको याद होगा कई दफा ये लफ्ज आ चुका है। मेमारों के पास वो सहन, वो तागे के साथ बांधा हुआ धात का टुकड़ा, वो ऊपर दीवार बनाते जाते हैं और उसको लटका रखा होता है काहे के लिए, ताकि दीवार सीधे उठे और कहीं उसमें टेढ़ और खम न रह जाए। इसे इमाम कहते हैं अरबी जुबान में। जो मेयार बने इस बात का कि हमारी दीवार सीधी खिंचती जा रही है, इसमें खमी नहीं कहीं आ रही। इमाम और लीडर की जिंदगी बिरादरान अजीज ये होनी चाहिए कि वो मेयार बन जाए उम्मत के लिए, कि वो एक सीधी लाइन के अंदर चलने वाली उम्मत हो। इंसानियत का जिसने इमाम बनना है, अब आप सोच लीजिए कि उस कौम की जिंदगी क्या होनी चाहिए। उनका मरकज उसकी जिंदगी के मुतल्लक हयात तय्यबा के मुतल्लक कहा कि लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसन। रसूल की जिंदगी में तुम्हारे लिए बेहतरीन मॉडल और तुम्हारी जिंदगी पूरी इंसानियत की जमात और सफों के लिए इमाम का काम देने वाली। ये मकाम इब्राहिमी कहा कि इसे हासिल कीजिए। फिर इस जमात का मकसद क्या बताया? आप हैरान होंगे कि सूरह हज में जहां ये हज के मुतल्लिक अहकाम दिए चला जा रहा है कुरान, हज के अहकाम के बाद ये कहा कि उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू। हाँ, जिन पे इस कदर जुल्म और ज्यादती हुई है दुनिया में, अब आखिरुल अमर उन्हें इजाजत दी जाती है कि तुम भी अब इसका मुकाबला जंग से करो, और तो कोई चारा कार रह नहीं गया। वइन्नल्लाह अला नस्रिहिम लक़दीर। तुम चूंकि हक की खातिर बाहर निकलोगे, इसलिए हम तुम्हारी नस्र, तुम्हारी मदद के ऊपर कादिर हैं। कौन है ये जिन्हें इजाजत दी जा रही है? लिल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम बग़ैर हक़्क़िन, जिनको अपने घरों से नाहक निकाल दिया गया। जुर्म इनका ये था कि इल्ला अन यक़ूलू रब्बुनल्लाह, ये कहते ये थे कि रबूबियत का हक सिर्फ अल्लाह को हासिल है, कोई इंसान इन चीजों के ऊपर काबिज नहीं रह सकता। कहा क्यों इजाजत दे रहे हैं हम इस कौम को कि तुम अब शमशीर बकफ मैदान में आ जाओ इन लोगों की मुदाफियत में, इसलिए इजाजत दे रहे हैं। सुनिए बिरादरान अजीज, वही अन्नास वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअदहुम बिबादिल लहुद्दिमत सवामिअ व बियअ व सलवातुन व मसाजिद युज़करू फ़ीहा इस्मुल्लाहि कसीर। अगर ये हम न करें कि जबरदस्ती करने वाले इंसानों के मुकाबले में कोई जमात ऐसी पैदा न करे कि जो उनके जुल्म सितम को रोकने वाली हो, तो क्या होगा? सुनिए बिरादरान अजीज, क्या हो अगर ये ना हम करें? तो याद रखिए, ईसाइयों के गिरजे, यहूदियों के सौमे, वादों की कोठरियां, ये मस्जिदें जिनमें अल्लाह का नाम लिया जाता है, ये परस्तिश गाहें दुनिया के अंदर बाकी न रहे, लोग ढा के रख दे इनको। अल्लाह अकबर। जब तक अभी ये तफरीक बाकी है गिरजे की और सौमे की और मस्जिद की और गैर की और मंदिर की, ये इब्तदाई स्टेज है ना,
اس وقت تک یہ قوم اس لیے پیدا کی جا رہی ہے کہ اگر کوئی شخص آ کے کسی گرجے کو ڈھانے کی فکر کرے تو تم اپنے سینے میں گولیاں کھاؤ، ان کے گرجے کی حفاظت کرو، اس لیے کہ یہ تو اللہ کے لیے قوم آ رہی ہے۔ یہ کچھ کرنے والی قوم، کہا یہ کہ الذین ان مکناہم فی الارض، یہ وہ قوم ہے کہ اگر انہیں تمکن حاصل ہو گیا، انہیں زمین کے اندر اختیار مل گیا، اقتدار مل گیا، تو یہ کیا کریں گے؟ اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، یہ وہ نظام قائم کریں گے کہ جس میں تمام افراد اور اقوام قوانین خداوندی کا اتباع کرتی ہوئی چلی جائیں، اور مقصد یہ ہو کہ انسانیت کی نشو و نما کا سامان وہاں پہنچتا چلا جائے۔ مختصراً وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنکَرِ، یہ ان باتوں کے قوانین نافذ کریں گی دنیا میں کہ جو قرآن کے نزدیک پسندیدہ ہے، خدا کے نزدیک پسندیدہ ہے، یوں کرو، اور ان چیزوں کو روکے گی کہ جو اس کے نزدیک ناپسندیدہ ہے۔ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ، اور اس طرح سے ان کے تمام معاملات یا انسانیت کے تمام معاملات آخر الامر خدا کے قوانین کے مطابق حل ہوتے چلے جائیں۔ اس مقصد کے لیے یہ جماعت وجود میں لائی گئی۔ 22/39 40، 22/39 40۔ یہ ہے برادران عزیز وہ مقصد جس کے لیے یہ حج کا عالمگیر اجتماع تجویز کیا گیا تھا۔ غور کیجیے بات کیا تھی اور کیا ہو گئی۔ اب اس حج کے لیے وہاں جایا جاتا ہے، اور وہ اس لیے جایا جاتا ہے کہ یہ جو ضرب المثلیں جو زبانوں میں بنتی ہیں برادران، بڑی گہری چیزیں ہوتی ہیں، یہ مذاق نہیں ہوتی، صدیوں کے تجربے ہوتے ہیں، ان کا نچوڑ ہوتا ہے، تت نکال کے 4 لفظوں میں انہیں رکھ دیا جاتا ہے۔ ساری مسئلہ نہیں ہے، بڑا گہرا عقیدہ۔ حج کرنے کے بعد انسان اس طرح ہو جاتا ہے جیسا آج ہی ماں کے پیٹ سے معصوم پیدا ہوا، معصوم، سارے گناہ پچھلے دھل جاتے ہیں، 900 کے 900 چوہے ہلاک۔ زمزم کے پانی میں وہ جامع احرام دھلا جاتا ہے تو گویا تمام عمر کے سارے گناہ وہاں دھل گئے۔ چند رسومات، کچھ دعائیں ایک خاص میکینیکل طریقے سے، وہ بھی اتنا نہیں ہے کہ ان کو دیکھ بھی لیں کہ یہ ہم پڑھ کیا رہے ہیں۔ آگے آگے ریور کا گڈریا وہ کچھ کہتا چلا جا رہا ہے، پیچھے پیچھے یہ سارے اس کو دوہراتے چلے جا رہے ہیں۔ 7 پھیروں میں طواف، وقت ہوگا تو میں پھر بھی عرض کروں گا کہ یہ طواف کیا ہے، وہاں کے زینہ و طوافینہ جو قرآن کہتا ہے کہ یہ چیزیں کیا ہیں۔ بہرحال یہ ہو یا کچھ اور ہو، بات ایک یاد رکھیے کہ جو بھی آپ کے یہاں کی یہ چیزیں ساری انفرادی ہو کر رہ گئی۔ ہر فرد حج کے لیے جاتا ہے تاکہ وہاں اپنے لیے کچھ کر آئے، نہ جاتی صحیح، اپنی انسانیت تو بہت اونچی تھی، آج تو آپ اپنی امت کی نجات کے لیے بھی وہاں نہیں جاتے۔ خالص اجتماعی
جو انسانیت کے لیول کی اجتماعیت تھی